बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त रूस और यूक्रेन में जारी जंग अपने 11वें रोज में पहुंच चुकी है। अमेरिका और उसके इत्तेहादी और वेस्ट इंटेलिजेंस एजेंसियां इस जंग को तूल देने का सोच रहे हैं। इस जंग को अफगानिस्तान और वियतनाम जंग की तर्ज की जंग में तब्दील करने के लिए तमाम तर वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं। दूसरी जानिब नेटो की जानिब से दिया गया असला यूक्रेन की फौज के काम आ रहा है, और अगर रूस को टफ टाइम दिया जा रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ नेटो के सप्लाई करदा उस असले की वजह से है। रात गए नेटो के मिसाइल रूसी फिजाइया पर कहर बनकर बरसने लगे हैं, जबकि समंदरों में भी ये जंग शुरू हो चुकी है। 5 रूसी बहरी बेड़ों पर यूरोप ने कब्जा कर लिया है। इसी तरह बरतानिया के टैंक इस वक्त इस जंग में शिरकत के लिए हरकत में आ चुके हैं और आगे से आगे बढ़ते जा रहे हैं, जबकि यूक्रेन जंग में मगरबी ममालिक की मुनाफिकत खुलकर सामने आ गई है। वो कैसे, इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, यूक्रेन और रूस के दरमियान ये जारी जंग फिजाई और बर्री के बाद अब समंदरी जंग में तब्दील हो चुकी है। साइप्रस ने 5 रूसी नेवी शिप्स को रोक लिया है और उनकी रूस से यूक्रेन में दाखिले पर पाबंदी लगा दी है। यूरोप ने यह कब्जा करवाया है और इस पर कंट्रोल हासिल कर लिया है। साइप्रस हुकाम का कहना है कि वो यूक्रेन जंग में बराह रास्त हिस्सा नहीं लेंगे, लेकिन वो रूसी अफवाज को बहरी रास्ता भी फराहम नहीं करेंगे कि वो यूक्रेन पर बहरी रास्ते से हमला आवर हो सके। इस बहरी जंग में इस वक्त तक एस्टोनिया और बांग्लादेश के जहाज डुबो दिए गए हैं। मारियोपोल पर कब्जा बरकरार रखने के लिए रूस के लिए यह बहरी रास्ता निहायत जरूरी है। रूस बुनियादी तौर पर हर वो रास्ता बंद करना चाहता है जहां से दुनिया यूक्रेन को मदद फराहम कर सके। याद रहे कि 26 फरवरी को फ्रांस ने रूस पर आयद पाबंदियों की खिलाफ वर्जी करने वाले रूसी कार्गो बहरी जहाज को भी कब्जे में लिया था, जिसमें रूसी जहाज का रुख फ्रांसीसी बंदरगाह बोलोन सरमीर की जानिब मोड़ दिया गया। इसके बाद तुर्की ने रूस के जंगी बहरी जहाजों के आबनाए बास्फोरस और दर्रा दानियाल से गुजरने पर पाबंदी आयद की थी। अंकारा का ये इकदाम उसकी यूरोप से कुर्बत और रूस की नाराजगी मोल लेने का सबब बना। तुर्की रूस और यूक्रेन दोनों की तरह बहरे अस्वद पर वाक़े मुल्क है। अंकारा ने गुज़श्ता हफ्ते ही यूक्रेन में रूसी जारहियत की मजम्मत की थी। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने वाज़े तौर पर कीव हुकूमत की हिमायत का ऐलान किया था। उर्दगान का कहना था कि हम यूक्रेन में रूस की फौजी कार्रवाई को मुस्तरद करते हैं। तुर्क सदर का मजीद कहना था कि यह हमला खित्ते के अमनो इस्तेकाम के लिए एक बड़ा धचका है। तो नाज़रीन इकराम, इस वक्त जंग का हुजम बढ़ता जा रहा है। आहिस्ता आहिस्ता तमाम ममालिक इसमें दाखिल होते जा रहे हैं। नाज़रीन इकराम, मीडिया ज़राए के मुताबिक रूसी मिसाइल बदस्तूर कीव को निशाना बना रहे हैं। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि वो मुल्क का दिफा जारी रखेंगे। उन्होंने मगरबी दिफाई इत्तेहाद नेटो को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि नो फ्लाई जोन कायम न करने का फैसला नाकाबिले फहम है। अब तक की कार्रवाइयों में इतना जानी माली नुकसान नहीं हुआ जितना मगरबी मीडिया इस वक्त दिखा रहा है। रूस के यूक्रेन पर हमले को जारहियत ही कहा जा सकता है। इससे कबल रूस ने जॉर्जिया पर हमला किया और मुल्क के शुमाली हिस्से पर कब्जा कर लिया। फिर 2014 में रूस ने क्रीमिया पर कब्जा कर लिया और यूक्रेन के मशरकी हिस्से में हुकूमत नस्ब कर दी। फिर 2 शहरों लुहांसिक और डोनेस्टिक में आबाद तातार मुसलमानों को बेदखल करके उन्हें आजाद रियासत करार दिया। फिर चंद रोज कबल उन्हें तस्लीम कर लिया। कोई भी मुहज़्ज़ब शख्स साम्राज्यी तोसी की ऐसी सोच की हिमायत नहीं कर सकता। सिर्फ शाम के बशारुल असद, वेनेजुएला के निकोलस और क्यूबा की सोशलिस्ट हुकूमत जैसे जालिम आमिर ही पुतिन की हिमायत करने पर मजबूर हैं।
روسی جارحیت کے عالمی رد عمل نے مغربی سوچ، ان کے طرز عمل، نسل پرستی اور مغربی ذرائع ابلاغ کی منافقت کو بری طرح بے نقاب کر دیا ہے۔ ایسا تاثر دیا جا رہا ہے کہ دنیا کی تاریخ میں پہلی بار کسی ملک اور اس کے شہریوں کو جارحیت کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ حالانکہ یوکرائن کی موجودہ صورتحال افغانستان، عراق، لیبیا اور شام میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے جرائم کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ یوکرین میں ابھی چند ہی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، شہری ہلاکتیں بھی چند درجن سے زائد نہیں ہیں، کسی بڑے قتل عام کا کوئی واقعہ اب تک رونما نہیں ہوا، کسی ممنوعہ کیمیائی ہتھیار کے استعمال کی کوئی اطلاع نہیں ملی۔ روسی طیارے بھی احتیاط سے صرف فوجی تنصیبات کو نشانہ بنا رہے ہیں، شہری آسانی سے محفوظ مقامات کی طرف نقل مکانی کر رہے ہیں۔ جن شہروں پر قبضہ ہوا ہے وہاں بھی شہریوں کو نقصان پہنچانے کی کوئی تصویر یا ویڈیو منظر عام پر نہیں آئی، بلکہ یوکرینی شہریوں کو روسی فوجیوں سے بات چیت کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر صرف شام کی حالت کو لیا جائے تو وہاں جو قتل عام ہوا اس کی مثال رواں صدی میں نہیں مل سکتی۔ پورا ملک کھنڈر بن گیا، 5 لاکھ سے زائد شہری مسلمان قتل ہوئے، جن میں 2 لاکھ بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ یوکرین کے ایک بچے کی چیخ پوری دنیا نے سن لی، لیکن شامی بچوں کی فریاد پر کسی نے کان نہیں دھرا، اور یہ سلسلہ 11 برسوں سے جاری ہے۔ اب بھی روزانہ درجنوں شامی لقمہ اجل بنتے ہیں، مگر مغربی میڈیا وہ خبر تک نہیں بن سکتے۔ اسی طرح اگر افغانستان کو دیکھا جائے تو طویل امریکی وحشیانہ قبضے کے دوران وہاں 20 لاکھ سے زائد افراد ہلاک یا معذور ہوئے، مگر مغربی اقوام کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی، کیونکہ یہ ظالم ان کے آقا امریکی کر رہے تھے۔ عراق میں بھی عوام پر انسانیت سوز مظالم ڈھائے گئے اور کئی تاریخی شہر تاراج کر کے لوگوں کو در بدر کیا گیا۔ پھر فلسطین میں طاغوتی قوتوں کا بغل بچہ اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے اس پر بھی مغربی میڈیا ہمیشہ لب سیے رکھتا ہے، یہاں تک کہ اب بمباری کا شکار یوکرین نے بھی کبھی ان مظالم پر لب کشائی نہیں کی، بلکہ وہ ہمیشہ اسرائیلی مظالم کی حمایت کرتا رہا۔ یوکرین پر حملے کے بعد مغرب یک زباں ہو کر روس کی مذمت، اس پر پابندیاں عائد کرنے اور اس کے حملوں کے خلاف احتجاج میں مصروف ہے، مگر افغانوں، عراقیوں، شامیوں، فلسطینیوں اور دیگر مظلوم مسلمانوں کے حق میں یہ سب گونگے شیطان بن جاتے ہیں۔ تاہم عوامی سطح پر کچھ انسانیت کے لیے درد دل رکھنے والے لوگ صدائے احتجاج بلند کرتے ہیں، لیکن ان کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر ہوتی ہے۔ ناظرین اکرام، پولینڈ، رومانیہ، ہنگری اور بلغاریہ جیسے ممالک نے یوکرائن سے آنے والے پناہ گزینوں کے لیے تو سرحدیں کھول دی ہیں، لیکن انہی ممالک نے سرحدوں کے ارد گرد خاردار تاروں کی باڑیں یا اونچی دیواریں اٹھائیں اور ایشیائی اور افریقی ممالک سے آنے والے پناہ گزینوں کا راستہ روکنے کے لیے پولیس تعینات کی۔ سخت سردی میں کئی پناہ گزین ٹھٹر کر لقمہ اجل بن گئے، مگر مغرب کا دل نہیں پسیجا۔ اب بھی یوکرین سے آنے والوں کی رنگت دیکھ کر انہیں پناہ دی جا رہی ہے۔ بین الاقوامی فوجداری عدالت کو یوکرین میں جنگی جرائم کی تحقیقات کی بڑی فکر ہے، لیکن اس نے کبھی افغانستان، عراق، شام یا فلسطین میں ایسی تحقیقات کا نہیں سوچا۔ جمہوریت اور انسانی حقوق کے علم بردار مغربی ممالک مصر میں عوام کا قتل عام کرنے والے عامر کو آنکھوں پر بٹھاتے ہیں۔ مغرب کا یہ دوہرا معیار اب کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ حالانکہ دعویٰ ان کا یہ ہے کہ وہ آفاقی انسانی اقدار کی حمایت کرتے ہیں، لیکن اس کا اطلاق صرف من پسند لوگوں پر کیا جاتا ہے۔ یوکرائنی نہ صرف یورپی بلکہ عیسائی اور سفید فام بھی ہیں، اس لیے مغربی ممالک کے رہنماؤں کے لیے ان کی زندگی کی بہت اہمیت ہے، لیکن مسلمانوں کی کوئی اہمیت نہیں۔ اسی روس نے 2000 میں چیچنیا پر حملہ کر کے اسلام پسندوں کو کچل دیا تھا۔ دارالحکومت مکمل طور پر تباہ ہو گیا تھا اور تقریباً 50,000 مسلمان مارے گئے، لیکن تقریباً تمام مغربی ممالک خاموش رہے تھے۔ اب خدا کے فضل سے یوکرین کے لیے مغرب کی فکر مندی نے پوری دنیا کے سامنے اس کے مکروہ چہرے سے نفاق کا پردہ ہٹا دیا ہے۔